अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल द रियल वर्ल्ड विद काज़िम। आपने ख़बरें तो बहुत सारी सुनी होंगी, लेकिन कुछ ख़बरें ऐसी हैं जो इंसान को हैरान और परेशान कर देती हैं। उनमें से एक ख़बर आज आपके सामने रखता हूँ। आपने जो है उस्मान मिर्ज़ा का नाम सुना होगा और उससे रिलेटेड केस के बारे में डिटेल्स भी आप लोग जानते होंगे। जो लोग ख़बरों से टच रहते हैं और जो लोग इन चीज़ों से दिलचस्पी रखते हैं वो ज़रूर इस खबर को जानते होंगे। बहरहाल आपकी रिमाइंडर के लिए जो है मैं बता देता हूँ आपको। 7 जुलाई 2021 को एक वाक़या हुआ था जिसमें एक लड़की और एक लड़के को एक फ्लैट के अंदर बरहना करके उनको जो है उनकी वीडियो बनाई गई थी 2 से ढाई घंटे तक, और उसको जो है फिर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया गया था। तो उसके बाद जब ये वीडियो वायरल हुई और वो लोग जो है पकड़े गए, उनके बाद बहुत सारी पेशियां हुई। अडियाला जेल में जाकर 3 मुलजिमों की शनाख्त की थी इस मुतासरा लड़की ने। 3 मुलजिमों की शनाख्त की थी और सारा केस आगे चला। अब जो है उस केस में ऐसा मोड़ आया है जो खबर आप सुनेंगे और हैरान होंगे कि क्या ऐसा भी होता है पाकिस्तान में? क्या ऐसा भी निज़ाम इंसाफ के अंदर ऐसे लूप होल्स भी हैं कि वीडियो होने के बाद, टोटली एविडेंसेस होने के बाद, हर चीज, ये बात सोशल मीडिया पर वायरल हुई, सब कुछ हुआ, उसके बावजूद भी अब मुल्ज़िमों के लिए और बल्कि मुजरमों के लिए वो एक रास्ता ऐसा बना दिया गया है जहां से वो सेफली बाहर निकल सकते हैं। वो ये है कि लास्ट वाली पेशी पर जो है उन्होंने कहा था कि मैं इस मुल्जिम को जानती नहीं हूं, ये उस्मान मिर्जा है कौन, एक ये नहीं जानती। दूसरा, उनकी बुध को पेशी थी, यानी कल उनकी पेशी थी, वो लोग पेश नहीं हुए। वहां के जज जो है उन्होंने उनको उनके लिए वारंट गिरफ्तारी, नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी की है, बोला कि उनको पकड़ के यहाँ पेश किया जाए। जब वो पेश हुए तो इस केस ने ऐसा मोड़ लिया जो कि आपको हैरान करने वाला है कि इन्होंने कहा कि मैं तो इस शख्स को जानती ही नहीं हूं, ये बंदा है कौन। और दूसरी बात यह है कि इस केस से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, ये लड़की कोई और है इस केस के अंदर। जो कुछ हुआ था वो मैं तो उस केस में मुलव्वस ही नहीं थी, मैं तो थी ही नहीं। अब यहां आप ये देखें कि जो लड़की पहली पेशियों पर आकर इन लोगों की शनाख्त करती रही, इनको बोलती रही कि हाँ मैं हूं, मेरे साथ ज्यादती हुई है, ये हुआ है, वो हुआ है, सब कुछ एक मतलब पूरी एक एविडेंसेस मौजूद थे, पेश किए गए सारा कुछ। वहां जो रिपोर्ट हुई 164 की, वो किस मजिस्ट्रेट ने की, औरत ने की, मर्द ने की, वो कहते इसका भी हमें नहीं पता। और जो पुलिस ने रिपोर्ट बनाई वो उन्होंने जाली रिपोर्ट बनाई है और हम लोगों से वाइट पेपर पर उन्होंने साइन भी लिए हैं और अंगूठे भी लिए हमारे। तो जब उन्होंने वीडियो चलाई, उन्होंने बंद कमरे के अंदर, जज साहब ने, उनके जो मतलब गवर्नमेंट की तरफ से जो वकील है, उन्होंने कहा कि वीडियो चलाई जाए कमरे में। तो जब मीडिया वालों को बाहर निकाल दिया गया और उसकी वीडियो चलाई गई तो लड़की ने अपने आप को पहचानने से इनकार कर दिया और जवाब दिया कि मेरी जो है इस तरह इस शक्ल की 7 लड़कियां मौजूद हैं इस दुनिया में, तो वो कोई और होगी, वो कोई और होगी। तो अजीब इत्तेफाक है कि लड़के के भी यही कमेंट्स, लड़की के भी यही कमेंट्स। और दूसरी बात, ठीक है मान लिया कि ये इत्तेफाक है, वो लड़की और ये लड़का, और अजीब इत्तेफाक ये नहीं है कि अदालत में ये दोनों इकट्ठे, वीडियो में इनके हम शक्ल इकट्ठे। जब लड़के से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हमारी जो है इस वाकया का तो हमें पता है, लेकिन हम उस वीडियो में मौजूद नहीं है। इस वाकये के बाद हम लोगों की अरेंज मैरिज हुई है, हम लोगों ने आपस में शादी की है, जिस शादी में दोनों फैमिलीज ने शिरकत की थी, शिरकत की। लेकिन असल हकीकत यह है
کہ جب ان کی جو ہے یہ ویڈیو وائرل ہوئی تو ان لوگوں نے جا کر کورٹ میرج کر لیا آپس میں، کہ ظاہر ہے جو کچھ ہوا ہے ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ جو بھی مطلب ہوا ہے ان ویڈیو، تاکہ ہم کبھی کسی کے سامنے شرمندہ نہ ہوں، تو انہوں نے آپس میں شادی کر لی تھی۔ تو اب وہ لڑکا بھی کہتا ہے کہ میں ان کو نہیں جانتا، میں ریل اسٹیٹ کا بزنس کرتا تھا، اور اس بزنس میں جو ہے مطلب میں نے اس وقت چھوڑا تھا جب یہ ویڈیو منظر عام پہ آئی تھی۔ تو اب آپ کیا کہیں گے؟ کیا ان کا قصور ہے یا ہمارے نظام انصاف کا قصور ہے کہ جو اتنا انصاف کو ڈیلے کرتے ہیں، اتنا ڈیلے کرتے ہیں کہ کہیں پر جا کر یہ نکل جائیں، کہیں پر جا کر ان کی دہاڑیاں لگیں، اور یعنی جو مدعی ہے اس کو بھی ظاہر ہے پیسے دیے گئے ہیں۔ یہ سمپل سی بات ہے کہ ان کو اتنا پیسہ دیا گیا ہے، ان کو اتنا پیسہ دیا گیا ہے کہ وہ اپنی زندگی آرام سے گزار سکتے ہیں، اور اس چیز سے وہ دستبردار ہو رہے ہیں، اور ان زندگیوں کو بچایا جا رہا ہے جو درندے تھے جنہوں نے یہ کام کیا۔ بلکہ اب درندے وہ صرف وہ نہیں ہیں، درندے یہ بھی ہیں جو ان کو بچانے میں ان کا ساتھ دے رہے ہیں۔ انہوں نے پیسے لیے، مظلوم کے ساتھ زیادتی یہ نہیں ہے کہ آپ نے ملزم کو سزا نہیں دی، بلکہ زیادتی یہ بھی ہے کہ آپ ملزم کو بچا رہے ہیں۔ تو مظلوم کے ساتھ زیادتی ہے، آپ کے ساتھ نہیں ہے۔ آپ نے پیسے لیے، آپ کا مطلب انہوں نے سب کچھ، آپ کا فیوچر سیکیور ہونے کی ضمانت دے دی، تو یہ نہیں ہے۔ لیکن جو مظلوم ہے، حقیقت میں مظلوم ہے، جس کا نہ کوئی ساتھ دیتا ہے، نہ کوئی اس کے ساتھ کھڑا ہے، تو اس کے ساتھ ظلم نہیں ہے کہ ایسے درندوں کو بچا کر کسی اور کے لیے چھوڑ رہے ہیں آپ۔ تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارا یہ نظام انصاف، جو 1-2 ٹکے کے آدمی عثمان مرزا کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، ہر ایویڈنس ہونے کے باوجود ویڈیو موجود ہے، ویڈیو میں عجیب اتفاق ہیں کہ یہ عثمان مرزا اور یہ لڑکی اور یہ لڑکا ایک ساتھ ہی جمع ہو گئے، وہ ویڈیو موجود ہے، انہوں نے پہچانا بھی صحیح، سب کچھ کیا، لیکن یہ چھوٹ رہے ہیں۔ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ نظام انصاف نواز شریف کو پکڑ سکتا ہے، مریم نواز کو پکڑ سکتا ہے، یا کسی اور شہباز شریف کو پکڑ سکتا ہے، یا کسی اور سے لوٹی ہوئی رقم وصول کر سکتا ہے؟ فارگیٹ اٹ، آپ اسے بھول جائیں کہ ہمارا نظام انصاف جو ہے کچھ کر سکتا ہے؟ کچھ نہیں کر سکتا۔ جو کچھ کرنا ہے آپ کو کرنا ہے، جو کچھ کرنا ہے مجھے کرنا ہے، میں اپنے آپ کے لیے کروں، آپ اپنے آپ کے لیے کریں۔ اس نظام انصاف سے اور اس ملک کے قوانین سے آپ کوئی امید نہیں رکھ سکتے کہ یہ آپ کو کچھ انصاف دلائیں گے، کچھ بھی کریں گے۔ ایسا کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ ایک کیس ہے، 10 سال ایک کیس چلتا ہے، بیچارہ جو مدعی ہوتا ہے وہ پیچھے بھاگ کے اتنا تنگ آ جاتا ہے کہ وہ کہتا ہے یار چھوڑ دو، دفع کرو اس کو، بس میری زندگی ایسے ہی رہنے دو، یہ ٹھیک ہے۔ یا تو پھر پیسہ اتنا پھینک دیا جاتا ہے جو با اثر لوگ ہیں۔ کیا عثمان مرزا سے کم پیسہ ہے ان لوگوں کے پاس جو کروڑوں کی جائیداد لوٹ کے بیٹھے ہوئے ہیں؟ کم نہیں ہے، وہ اس سے بھی زیادہ پھینکتے ہیں۔ وہ آپ نے سنا ہوگا کہ وقت کے چیف جسٹس نے ہاسپٹل سے شراب پکڑی، اور دوسرے دن لیبارٹری میں یہ ثابت ہو گیا کہ یہ شراب نہیں ہے بلکہ یہ شہد ہے۔ تو آپ ایسا کیا کر سکتے ہیں؟ اپنی آنکھوں سے چیز دیکھی ہوئی چیف جسٹس نے وہ صحیح ثابت نہیں کر سکا، تو آپ اور میں کیسے کر سکتے ہیں؟ اس بات پر سوچئے گا اور مجھے بھی بتائیے گا۔ ہو سکتا ہے کہ میری ناقص عقل جو ہے اس چیز کو برداشت نہ کر پائے، لیکن آپ بھی اپنی رائے دیجئے گا۔ کیا آپ اس سسٹم سے نظام کی توقع رکھتے ہیں؟ ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔